आ गई वो रात जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था। शब्बे बारात, तकदीर बदलने वाली रात। शब्बे बारात वो रात है जिसमें वालिदैन अपने बच्चों के लिए, उनके नसीबों के लिए अगर दुआएं करेंगे तो अल्लाह ताला उनके मुकद्दर और नसीब को जरूर बदलेगा। आज की इस बाबरकत रात में अगर आप चाहते हैं कि आपकी औलाद कामयाब हो, चाहे वो बेटे हों या बेटियां हों, कामयाबियां उनके कदम चूमे, कामयाबियां उनका मुकद्दर बन जाएं और वो जिस तरफ कदम उठाएं कामयाबियां ही कामयाबियां मिले, तो वो मेरी माएं, वो मेरी बहनें, वो मेरे भाई इस अमल को, इस वजीफे को अपने बच्चों के लिए जरूर करें। ये अमल खसूस बिल खसूस वालिदैन अपने बच्चों के लिए कर सकते हैं, बड़ी बहनें अपने भाइयों के लिए कर सकती हैं, इसके अलावा बड़े भाई जो हैं वो भी अपने बहन भाइयों के लिए ये अमल कर सकते हैं। कहने का मकसद ये है, अपने लिए या अपने बच्चों के लिए इस अमल को, इस वजीफे को अगर करेंगे तो इंशाअल्लाह जिसके लिए ये अमल किया जाएगा उस बच्चे को कामयाब होता आप खुद अपनी जिंदा आंखों से देखेंगे और आपकी जिंदगी में ही इंशाअल्लाह वो बच्चा तरक्कियां हासिल करेगा और इस अमल के मोजज़ात फिर आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। इस अमल को वो माएं भी कर सकती हैं जिनके बच्चे पढ़ रहे हैं, वो चाहती हैं कि वो अच्छा पढ़ लिख कर किसी अच्छे ओहदे पर जा बैठे, कोई अच्छी पोस्ट उन्हें मिल जाए या वो बैरूने मुल्क चले जाएं और वहां पे जाकर सेटल हो जाएं, तो वो मेरी माएं और बहनें अपनी इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकती हैं। इसके अलावा अगर आपकी बच्चियां पढ़ रही हैं या फिर वो कोई जॉब कर रही हैं तो आप उनके लिए भी अमल कर सकते हैं। कहने का मकसद ये है, आपके बच्चे चाहे स्टूडेंट हैं या फिर बिजनेसमैन हैं या फिर कोई मजदूरी करते हैं, कोई भी काम करते हैं, अगर आप उन्हें बुलंदियों तक पहुंचता देखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि लोग आपकी किस्मत पर रश्क करें और उस बच्चे की किस्मत पर भी रश्क करें और कामयाबियां ऐसी मिलें कि लोग मुंह उठा उठा कर आपकी तरफ देखें, तो बस ये अमल आपके लिए एक बहुत ही अनमोल तोहफा है। आज शब्बे बारात की रात का ये अनमोल तोहफा है, इस तोहफे को पकड़ लें क्योंकि आज शब्बे बारात की रात है, मांगने की रात है, अताओं की रात है। आज की रात रिस्क और दौलत के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। आज की रात कामयाबियों, खुशियों के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। आज की रात अल्लाह ताला से जो मांगा जाएगा वो आपका मुकद्दर जरूर बनेगा। आज की इस बाबरकत रात का जो इसमें आजम है वो या फत्ताहु है, और या फत्ताहु को आपने कितनी तादाद में पढ़ना है और किस तरीके से पढ़ना है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है, जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अमल बताने से पहले कमेंट बॉक्स में एक मर्तबा या अल्लाहु या फत्ताहु जरूर लिख दें, और जब आप अल्लाह ताला के ये नाम कमेंट बॉक्स में टाइप करेंगे तो दिल ही दिल में अल्लाह ताला से दुआएं मांगते जाएं, इंशाअल्लाह जरूर पूरी होंगी। आज की इस बाबरकत रात में आपने नमाज इशा अदा करने के बाद और अजान फजर से पहले पहले जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। बावजू हालत में आपने ये अमल करना है, जाए नमाज पर बैठकर आपने ये अमल करना है। जो खवातीन खास आयाम में हैं, उन्होंने आज की रात नवाफिल नहीं पढ़ने, वो खवातीन अलग बैठकर भी ये अमल कर सकती हैं, और जहाँ पे आपके घर के लोग इबादत कर रहे हैं उनमें बैठकर आप ये अमल, ये वजीफा कर सकती हैं। सबसे पहले आपने वुजू करना है, वुजू करने के बाद जाए नमाज पर बैठकर आपने ये अमल करना है। जो खवातीन खास आयाम में है वो मुसल्ले पर ना बैठें, वो कलीन पर बैठकर या सोफे वगैरह पर, चेयर पर बैठकर भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकती हैं। जिस बच्चे के लिए आपने ये अमल करना है उस बच्चे का नाम अपने जहन में रखें, उस बच्चे का तस्वुर अपने जहन में रखें। आप एक बच्चे के लिए ये अमल भी कर सकते हैं, आप 4-5 बच्चों के लिए भी कर सकते हैं, जितने भी आपके बच्चे हैं उनका तस्वुर रखकर आप कर सकते हैं। लेकिन अगर हर बच्चे के नाम की ये तस्बीहात पढ़ी जाएंगी तो इंशाअल्लाह हर बच्चा अपने अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंच जाएगा और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उन्हें बुलंदियों तक जरूर पहुंचाएगा और ऐसे ऐसे उन्हें कारोबार अता करेगा, ऐसे ऐसे उनके लिए सबाब पैदा करेगा कि आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगी। जिस बच्चे के लिए आपने ये अमल करना है उसका नाम अपने जहन में रखें, 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें।
درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اس سورت مبارک کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. 100 والی آپ نے تسبیح پکڑ لینی ہے. تسبیح کے ہر دانے پر آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے، یعنی سورت اخلاص کو پڑھنا ہے. جب 100 مرتبہ سورت اخلاص کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے اپنے بچے کا تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے، یا ایک مرتبہ اس کا نام لے لیں کہ مولا میں اس کی کامیابی کے لیے دوسری تسبیح پڑھنے لگی ہوں. پھر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پڑھنے کے بعد آپ نے 313 مرتبہ یا فتاح یا فتاح یا فتاح، ان کلمات کو آپ نے صرف 313 مرتبہ پڑھنا ہے. جب 313 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ خوبصورت نام پڑھ لیں تو آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے. درود پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے بچے کے مقدر اور نصیب کے لیے دعائیں کرنی ہیں. انشاءاللہ ایک ہی رات میں آپ کا بیٹا ضرور کامیاب ہوگا. اگر یقین نہیں آتا تو آج کی رات یہ تسبیحات پڑھ کر اپنے بچے کے نصیب اور تقدیر کو بدلتا ہوا آپ خود دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ کی پاک کلام میں بڑی طاقت ہے. آپ یقین کامل کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھائیں تو صحیح، اپنے بچوں کے لیے سچے دل سے مانگے تو صحیح. اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے گا، یعنی اعلیٰ درجے کی نوکریاں عطا کرے گا. اس کے علاوہ اگر بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سباب پیدا کرے گا. اس کے علاوہ اگر وہ کاروبار پاکستان میں کر رہے ہیں یا کہیں باہر وہ کاروبار کرتے ہیں تو اس کاروبار میں ایسی برکتیں آئیں گی، ایسے رزق اور دولت کے دروازے کھلیں گے، آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ہم یہ دولت اٹھائیں کہاں سے اور رکھیں کہاں پر. اتنا بابرکت جلالی طاقتور یہ عمل ہے. بات صرف یقین کی ہے. یقین کے ساتھ اگر پڑھیں گے تو انشاءاللہ ایک ہی رات میں آپ کے بچوں کے نصیب، مقدر اور تقدیر ضرور بدلیں گے. میری تمام بہنوں سے گزارش ہے، بھائیوں سے گزارش ہے، جو میری والدین کی عمر کے ہیں ان سب سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کی زندگیوں کو خوشحال بنانے کے لیے، اپنے بچوں کی کامیابیوں کے لیے آج کی رات یہ عمل ضرور کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے منہ سے نکلی ہر بات آج کی رات ضرور مقبول کرے گا. آج کن فیکون کے فیصلے ہوں گے. آج جو بندہ سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکار لے گا، اللہ تعالیٰ اس کی ہر بات پر کن کہہ دے گا اور فیکون ہوتا چلا جائے گا. اور جب اللہ نے کن کا حکم دے دیا تو انشاءاللہ فیکون ہوتے منٹ بھی نہیں لگے گا. آپ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے وہی کام آپ کے لیے کامیابی کا سبب بنے گا. مٹی میں ہاتھ ڈالو گے تو سونا بن جائے گی. یہ کہاوت آج کی رات ضرور پوری ہوگی. انشاءاللہ اس عمل کو جو لوگ آج کی رات کر لیں گے، کامیابیاں ان کا مقدر بن جائیں گی اور وہ پورا سال کبھی بھی نہ رزق کی کمی کے لیے روئیں گے، نہ دولت کی کمی کا رونا روئیں گے، نہ محتاجیوں کا رونا روئیں گے. اور سارا سال ان پر قرض بھی نہ ہوگا اور ان کے بچے ایسے کامیاب ہوں گے کہ وہ اپنی ضروریات بھی پوری کریں گے، اپنے گھر والوں کی ضروریات بھی ضرور پوری کریں گے. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے ہر میدان میں کامیاب ہوں، چاہے وہ پڑھائی کر رہے ہیں، چاہے وہ بزنس کر رہے ہیں، چاہے وہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا کاروبار کر رہے ہیں، کوئی دکان چلا رہے ہیں، اس کے علاوہ جو میری بہنیں ہیں کوئی جاب کر رہی ہے، کوئی پڑھ رہی ہے، کوئی بھی مقصد آپ کا ہے تو بس اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھیں، اس بچے کا نام اپنے ذہن میں رکھیں اور تسبیح کے ہر دانے پر یہ عمل کرتے جائیں. جیسے جیسے تسبیح کے دانوں کو آپ پھیرتے جائیں گے، آپ کے بچوں کے حالات بھی بدلتے جائیں گے اور دن بھی ایسے ہی پھریں گے جیسے آپ تسبیح کے دانوں کو پھیرتے جائیں گے. تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ اپنے بچوں کے لیے آج ضرور کریں اور ایک ہی رات میں اپنے بچوں کو کامیاب ہوتا اپنی آنکھوں سے دیکھیں. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ نگہبان.